बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूं तो सभी परिंदे हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के मुसख्खर और ताबे फरमान थे, लेकिन आपका हुदहुद आपकी फरमाबरदारी और खिदमत गुजारी में बहुत मशहूर है। उसी हुदहुद ने आपको मुल्क सबा की मलका बिल्कीस के बारे में खबर दी थी कि वो एक बहुत बड़े तख्त पर बैठकर सल्तनत करती है और बादशाहों के शायान शान जो भी सरो सामान होता है वो सब कुछ उसके पास है, मगर वो और उसकी कौम सितारों के पुजारी हैं। इस खबर के बाद हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने बिल्कीस के नाम जो खत अरसाल फरमाया उसको यही हुदहुद लेकर गया था। चनाचा कुरान करीम में इरशाद है कि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने हुदहुद से फरमाया कि तुम मेरा ये खत ले जाओ और उनके पास ये खत डालकर फिर उनसे अलग होकर तुम देखो कि वो क्या जवाब देते हैं। चनाचा हुदहुद ये खत लेकर गया और बिल्कीस की गोद में इस खत को ऊपर से गिरा दिया। उस वक्त उसने अपने गिर्द उमराव और कान सल्तनत का मजमा इकट्ठा किया, फिर खत को पढ़कर लरसा बरंदाम हो गई और अपने अराकीन से ये कहा कि ऐ सरदारों, मेरी तरफ एक इज्जत वाला खत डाला गया है जो हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की तरफ से है, और बेशक वो अल्लाह के नाम से है जो बड़ा मेहरबान और निहायत ही रहीम है। खत का मजमून ये है कि तुम मुझ पर बुलंदी न चाहो और तुम मुसलमान होकर मेरे हुजूर हाजिर हो जाओ। खत सुनाकर बिल्कीस ने अपनी सल्तनत के अमीरों और वजीरों से मशवरा किया तो उन लोगों ने अपनी ताकत और जंगी महारत का ऐलान और इजहार करके हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम से जंग का इरादा जाहिर किया। उस वक्त अक्लमंद बिल्कीस ने अपने अमीरों और वजीरों को समझाया कि जंग मुनासिब नहीं है, क्योंकि इससे शहर वीरान और शहर के इज्जतदार बाशिंदे सलीलो ख्वार हो जाएंगे। इसलिए मैं ये मुनासिब ख्याल करती हूँ कि कुछ हदिया और तहाइफ उनके पास भेज दूं। इससे इम्तिहान हो जाएगा कि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम सिर्फ बादशाह हैं या अल्लाह के नबी भी हैं। अगर वो नबी होंगे तो हरगिज मेरा ये हदिया कबूल नहीं करेंगे, बल्कि हम लोगों को अपने दीन के अतबा का हुक्म देंगे, और अगर वो सिर्फ बादशाह होंगे तो मेरा हदिया कबूल करके नरम पड़ जाएंगे। चनाचा बिल्कीस ने 500 गुलाम, 500 लौंडियां बेहतरीन लिबास और जेवरों से आरास्ता करके भेजे, और उन लोगों के साथ 500 सोने की ईंटें और बहुत से जवाहरात और मुश्को अनबर और एक चढ़ाव ताज मां एक खत के अपने कासिद के साथ भेजा। हुदहुद ये सब देखकर रवाना हो गया और हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दरबार में आकर सब खबरें पहुंचा दी। चनाचा बिल्कीस का कासिद जब चंद दिनों के बाद तमाम सामान लेकर दरबार में हाजिर हुआ तो हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने गजबनाक होकर कासिद से फरमाया, क्या तुम लोग माल से मेरी मदद करते हो? तो अल्लाह ने मुझे जो दिया है वो इससे बढ़कर और बेहतर है जो तुम्हें दिया है। तुम वापस जाओ, हम उन पर वो लश्कर लाएंगे जिनकी उन्हें ताकत ना होगी, और जरूर हम उनको उनके शहर से जलील करके निकाल देंगे और वो पस्त हो जाएंगे। चनाचा उसके बाद जब कासिद ने वापस लौटकर बिल्कीस को सारा माजरा सुनाया तो बिल्कीस हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दरबार में हाजिर हो गई। उधर हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने बिल्कीस के कासिद और उसके हदिया तहाइफ को ठुकरा दिया और उसको ये हुक्मनामा भेजा कि वो मुसलमान होकर मेरे दरबार में हाजिर हो जाए। तो आपके दिल में ये ख्वाहिश पैदा हुई कि बिल्कीस के यहाँ आने से पहले ही उसका तख्ते शाही जो 80 गज लंबा और 40 गज चौड़ा था और सोने चांदी वगैरह तरह तरह के जवाहरात और मोतियों से आरास्ता था, मेरे दरबार में आ जाए। चनाचा आपने अपने दरबार में दरबारियों से ये फरमाया कि ऐ दरबारियों, तुम में से कौन है कि बिल्कीस का तख्त मेरे पास ले आए कबल इसके कि वो सब मती होकर मेरे हुजूर हाजिर हों। तो एक सरकश जिन बोला कि मैं वो तख्त ला दूंगा कबल इसके कि आप इजलास बर्खास्त करें, और मैं इस पर कुव्वत वाला और अमानतदार हूँ। जिनका बयान सुनकर हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैं ये चाहता हूँ कि इससे भी जल्द वो तख्त मेरे दरबार में आ जाए। ये सुनकर आपके वजीर हजरत आसिफ बिन बरखिया, जो इसमें आजम जानते थे और एक बाकरामत वली थे, उन्होंने हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम से अर्ज किया जैसा कि कुरान मजीद में है। उन्होंने कहा, जिनके पास किताब का इल्म था
کہ میں اسے آپ کے حضور میں حاضر کر دوں گا آپ کی آنکھ چھپکنے سے پہلے۔ چنانچہ حضرت آصف بن برخیا نے روحانی طاقت سے بلقیس کے تخت کو ملک سبا سے بیت المقدس تک حضرت سلیمان علیہ السلام کے محل میں کھینچ لیا، اور وہ تخت زمین کے نیچے نیچے چل کر لمحہ بھر میں ایک دم حضرت سلیمان علیہ السلام کی کرسی کے قریب نمودار ہو گیا۔ تخت کو دیکھ کر حضرت سلیمان علیہ السلام نے کہا، یہ میرے رب کا فضل ہے تاکہ وہ مجھے آزمائے کہ میں شکر کرتا ہوں یا ناشکری، اور جو شکر کرے وہ اپنے ہی بھلے کے لیے شکر کرتا ہے، اور جو ناشکری کرے تو میرا رب بے پرواہ اور بڑی خوبیوں والا ہے۔ ادھر حضرت سلیمان علیہ السلام کا دربار اور یہاں کے عجائبات دیکھ کر ملکہ سبا کو یقین آ گیا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام خدا کے نبی پر حق ہیں اور ان کی سلطنت اللہ کی طرف سے ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے بلقیس کو اپنے دین کی دعوت دی تو اس نے نہایت ہی اخلاص کے ساتھ اسلام قبول کر لیا۔ پھر حضرت سلیمان علیہ السلام نے بلقیس سے نکاح کر کے اس کو اپنے محل میں رکھ لیا۔ اس سلسلے میں ہدہد نے جو کارنامے انجام دیے وہ بلا شبہ عجائبات عالم میں سے ہے، جو یقیناً حضرت سلیمان علیہ السلام کے معجزات میں سے ہے۔ ملک شام میں جس جگہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا خیمہ گاڑا گیا تھا، ٹھیک اسی جگہ حضرت داؤد علیہ السلام نے بیت المقدس کی بنیاد رکھی، مگر عمارت پوری ہونے سے قبل ہی حضرت داؤد علیہ السلام کی وفات کا وقت آن پہنچا، اور آپ نے اپنے فرزند حضرت سلیمان علیہ السلام کو اس عمارت کی تکمیل کی وصیت فرمائی۔ چنانچہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے جنوں کی جماعت کو اس کام پر لگایا، اور عمارت کی تعمیر ہوتی رہی، یہاں تک کہ آپ کی وفات کا وقت بھی قریب آ گیا اور عمارت مکمل نہ ہو سکی۔ تو آپ نے یہ دعا مانگی کہ الہی میری موت جنوں کی جماعت پہ ظاہر نہ ہونے پائے، تاکہ وہ برابر عمارت کی تکمیل میں مصروف عمل رہیں، اور ان سبھوں کو جو علم غیب کا دعویٰ ہے وہ بھی باطل ٹھہر جائے۔ یہ دعا مانگ کر آپ محراب میں داخل ہو گئے اور اپنی عادت کے مطابق اپنی لاٹھی ٹیک کر عبادت میں کھڑے ہو گئے، اور اسی حالت میں آپ کی وفات ہو گئی۔ مگر جن مزدور یہ سمجھ کر کہ آپ زندہ کھڑے ہوئے ہیں برابر کام میں مصروف رہے، اور عرصہ دراز تک آپ کا اسی حالت میں رہنا جنوں کے گروہ کے لیے باعث حیرت اس لیے نہیں ہوا کہ وہ بارہا دیکھ چکے تھے کہ آپ ایک ایک ماہ بلکہ کبھی کبھی 2 ماہ برابر عبادت میں کھڑے رہا کرتے ہیں۔ فرض 1 سال تک وفات کے بعد آپ اپنی لاٹھی کے سہارے کھڑے رہے، یہاں تک کہ بحکم الہی دیمکوں نے آپ کی عصا کو کھا لیا، اور عصا کے گر جانے سے آپ کا جسم مبارک زمین پر آ گیا۔ اس وقت جنوں کی جماعت اور تمام انسانوں کو پتا چلا کہ آپ کی وفات ہو گئی ہے۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے اس واقعے کو ان لفظوں میں بیان فرمایا ہے کہ پھر جب ہم نے ان پر موت کا حکم بھیجا تو جنوں کو ان کی موت دیمک ہی نے بتائی جو ان کے عصا کو کھا رہی تھی۔ پھر جب حضرت سلیمان زمین پر آ گئے تو جنوں کی حقیقت کھل گئی کہ اگر وہ غیب جانتے ہوتے تو وہ اس ذلت کے عذاب میں اتنی دیر تک نہ پڑے رہتے۔ سبحان اللہ۔